बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन अकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इसराइली वज़रा की जानिब से नया दावा सामने आया है कि ईरान जौहरी हथियारों के हुसूल से चंद ही हफ्तों की दूरी पर है। दूसरी जानिब इसराइली वज़ीर दिफा बेनी गैंट्स ने ईरान को खित्ते और दुनिया के लिए सबसे बड़ा खतरा करार देते हुए खुले लफ्जों में हमले की धमकी दी है। एक बयान में उनका कहना है कि दुनिया को ईरान और हिजबुल्लाह को रोकना चाहिए। अगर दुनिया नहीं रोकेगी तो इसराइल तन्हा ईरान और हिजबुल्लाह का मुकाबला करेगा। दूसरी जानिब ईरान ने इसराइल को नया सरप्राइज देने का ऐलान किया है। ये नया सरप्राइज मुतवक्के तौर पर एटमी धमाकों की सूरत में हो सकता है। आलमी माहिरीन इस पर क्या कहते हैं और ईरान ने ये ऐलान किस तनाजुर में किया है, आज की वीडियो में हम इस पर बात करेंगे। तमाम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारे बेल आइकन को क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, इसराइली वज़ीर दिफा बेनी गैंट्स ने ईरान को खित्ते और दुनिया के लिए सबसे बड़ा खतरा करार देते हुए खुले लफ्जों में हमले की धमकी दी है। एक बयान में उन्होंने कहा कि दुनिया को ईरान और हिजबुल्लाह को रोकना चाहिए। अगर दुनिया नहीं रोकेगी तो इसराइल तन्हा ईरान और हिजबुल्लाह का मुकाबला करेगा। उन्होंने कहा कि हिजबुल्लाह पर दबाव डालने के लिए इसराइल लुबनान में अहम अहदाफ को निशाना बनाने के लिए तैयार है। उन्होंने कहा कि गैर जानिबदार रहना मुमकिन नहीं जबकि ईरान अपने जौहरी मंसूबे में आगे बढ़ रहा है। अमरीकी महकमा दिफा ने गुज़श्ता रोज कहा था कि ईरान का रवैया खित्ते के लिए खतरे की नुमाइंदगी करता है। अमरीकी महकमा दिफा का कहना था कि तेहरान दहशत गर्द मिलिशियाओं की हिमायत और सरमायाकारी जारी रखे हुए है। पेंटागन का कहना था कि हम अस्करी तौर पर ईरान से निपटने के काबिल हैं और हमें उन पर बर्तरी हासिल है। कबल अमरीकी सेंट्रल कमांड ने एक बयान में कहा था कि 29 मार्च को इसराइली ऑयल टैंकर मर्सर स्ट्रीट पर हमला ईरानी ड्रोन से किया गया था। बयान में कहा गया था कि यूएसएस रोनाल्ड रेगन तैयारा बरदार जहाज से धमाका खेज मवाद में महारत रखने वाली एक टीम ने शवाहिद की जांच की और जिंदा बच जाने वाले अमले के अरकान से इंटरव्यू लिया। एक इसराइली कंपनी से ताल्लुक रखने वाले मर्सर स्ट्रीट जहाज पर ड्रोन से हमला किया गया जिसमें उसके हमले के 2 अरकान हलाक हो गए। ताहम ईरान मुसलसल इस हमले में मुलव्विस होने से इनकार करता आ रहा है, जबकि अमेरिका, इसराइल और उसके इत्तहादी भी ईरान के खिलाफ कोई ठोस सबूत पेश करने में नाकाम रहे हैं और उनके इल्जामात अब तक सिर्फ जुबानी दावों और अंदाजों पर मुश्तमिल हैं। नाज़रीन कराम, इसराइली वज़ीर ख़ारजा याइर लैपिड और वज़ीर दिफा बेनी गैंट्स ने यह भी दावा किया है कि अगर ईरान चाहे तो सिर्फ 10 हफ्तों के अंदर अंदर जौहरी हथियार तैयार कर सकता है। उनके मुताबिक ये 2015 में आलमी कुव्वतों के साथ जौहरी मुआहदे की खुली खिलाफ वर्जी होगी। इसराइली वज़रा ने 4 अगस्त को जारी करदा तफसीली बयान में ये इल्ज़ाम भी आयद किया कि मर्सर स्ट्रीट नामी ऑयल टैंकर पर हालिया हमले में ईरान मुलव्विस था। ईरानी पासदारान इनकलाब के एक सीनियर एहलकार पर इस सिलसिले में बराह रास्त उंगली उठाई गई है। रवां साल 24 अप्रैल को शामी बंदरगाह बानियास पर एक ईरानी ऑयल टैंकर पर ड्रोन हमला किया गया था जिसमें 3 अफराद हलाक हो गए थे, जबकि टैंकर भी आतिशज़दगी का शिकार हो गया था। ये ईरान की इसराइल और उसके खलीजी पड़ोसी मुल्कों के साथ कशीदगी की ताज़ा तरीन मिसाल थी। अब ईरान में सख्त गिर नजरियात की हामिल कुव्वतें हुकूमत में हैं। ऐसे में यह तनाज़ा शिद्दत इख्तियार करता चला जा रहा है। गुज़श्ता हफ्ते के दिन खलीज ओमान में इसराइली ऑपरेटर के एक तजारती जहाज पर हमला हुआ जिसके लिए ईरान को कसूरवार ठहराया जा रहा है। इसी हफ्ते मंगल को एक बहरी जहाज को हाईजैक करने की भी कोशिश की गई जिसके मुतालिक इसराइल का कहना है कि ये ईरानी हाईजैकर्स थे। फिर इसराइल ने हालिया दिनों में ईरान के एटमी प्रोग्राम पर एक ड्रामा सीरियल खुफिया एटमी प्रोग्राम से मुतालिक इसराइली इल्ज़ाम के नाम से जो है वो शुरू किया है। ईरान
اس معاملے پر اسرائیل کا امریکہ کے ساتھ رہنے کا عہد بھی ہے۔ اسرائیل اور ایران کے تنازع کی ایک کلیدی وجہ ایران کا متنازع جوہری پروگرام ہے۔ 10 اپریل کو ایران کے مرکزی نتنز کے جوہری پلانٹ پر ایک سائبر حملہ بھی ہوا تھا۔ امریکی اخبار دی نیو یارک ٹائمز کے مطابق اس حملے میں ایک پاور پلانٹ اور سینٹرل فیوجز کو نقصان پہنچا۔ تہران حکومت نے اسرائیل پر الزام عائد کرتے ہوئے اسے جوہری دہشت گردی قرار دیا تھا۔ صدر جو بائیڈن کی قیادت میں امریکی حکومت ایران کے ساتھ ازسر نو ایک ڈیل تشکیل دینا چاہتی ہے، لیکن اس ضمن میں مذاکراتی عمل تعطلی کا شکار ہے۔ اب جبکہ ابراہیم رئیسی صدر کے منصب پر فائز ہو رہے ہیں، ایران کے موقف اور حکمت عملی میں سختی متوقع ہے۔ انہیں سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنہئی کی حمایت حاصل ہے، جو بارہا کہتے آئے ہیں کہ امریکہ کے لیے آئندہ کی کسی ممکنہ ڈیل سے یک طرفہ علیحدگی اختیار کرنا ممکن نہ ہوگا۔ ایران چاہتا ہے کہ بائیڈن انتظامیہ یہ یقین دہانی کرائے اور اس کی بھی کہ مزید پابندیوں کا اعلان نہیں کیا جائے گا۔ ناظرین کرام، یہ وہ معاملہ ہے جسے کانگریس سے منظور کرانے میں بائیڈن انتظامیہ کو یقیناً مشکل پیش آئے گی۔ یہ امر اہم ہے کہ 2015 میں جوہری ڈیل کو حتمی شکل دیے جانے سے پہلے کے کچھ عرصے میں بھی ایران اور اسرائیل کے مابین شدید کشیدگی جاری تھی۔ تہران میں ایک جوہری سائنسدان کا مبینہ قتل، نئی دہلی میں اور بینکاک میں اسرائیلی سفارت خانوں پر مشتبہ ایرانی حملے اور بلغاریہ میں اسرائیلی سیاحوں کی بس پر دھماکہ، یہ سب واقعات اسی دور کے ہیں۔ پھر 2018 میں امریکہ کی جوہری ڈیل سے علیحدگی کے بعد گزشتہ 1-2 برسوں کے دوران اسی طرز کے حملوں میں اضافہ دیکھا گیا ہے۔ 2 برس قبل خلیج کے خطے میں آئل ٹینکروں پر حملے دیکھے گئے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ایران میں نئی انتظامیہ کیا حکمت عملی اختیار کرتی ہے۔ ناظرین کرام، دوسری جانب امریکی صدر جو بائیڈن نے اسرائیلی صدر ریویلین سے وائٹ ہاؤس میں ملاقات کی ہے اور ایران پر اپنے سخت موقف کا اعادہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگرچہ ان کی انتظامیہ 2015 کے جوہری معاہدے میں شمولیت کے لیے کوشاں ہے، تاہم وہ ایران کو جوہری ہتھیاروں سے باز رکھنے کے لیے پرعزم ہے۔ اوول ہاؤس میں اسرائیلی صدر کے پاس بیٹھے ہوئے امریکی صدر جو بائیڈن نے کہا، میں آپ کو جو بتا سکتا ہوں وہ یہ ہے کہ میری نگرانی میں ایران کبھی بھی جوہری ہتھیار حاصل نہیں کر سکتا۔ امریکی صدر نے ایران کے ساتھ جوہری معاہدے پر ہونے والی بات چیت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ ابھی ان امور پر فیصلے میں کافی وقت ہے۔ ناظرین کرام، 2015 میں اوباما انتظامیہ کے دور میں ایران کے ساتھ ایک جوہری معاہدہ طے پایا تھا جو مشترکہ جامع لائحہ عمل یا JCPOA کے نام سے جانا جاتا ہے، لیکن امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 2018 میں اس معاہدے سے امریکہ کو یک طرفہ طور پر الگ کر لیا تھا اور ایران پر دوبارہ سخت پابندیاں عائد کر دی تھیں۔ اب یورپی ممالک کی مدد سے امریکہ اس معاہدے میں دوبارہ شامل ہونے کی کوشش کر رہا ہے۔ اسرائیلی صدر نے جو بائیڈن سے ملاقات کے بعد صحافیوں سے بات چیت کی اور کہا کہ وہ ایران سے متعلق امریکی صدر کے بیان سے مطمئن ہیں اور دونوں ملکوں کو تعاون کی ضرورت ہے۔ انہوں نے بائیڈن سے کہا کہ دنیا میں امریکہ سے عظیم اسرائیل کا کوئی دوست نہیں۔ اسرائیل کے صدر کے طور پر ریولن کا یہ آخری دورہ امریکہ ہے، کیونکہ اس کے بعد وہ دوبارہ صدارت سے ہٹ جائیں گے۔ امریکی صدر کا کہنا تھا کہ انہیں امید ہے کہ بہت جلد اسرائیل کے نئے صدر سے ان کی ملاقات ہو جائے گی۔ اس سے قبل وائٹ ہاؤس کی ترجمان جین ساکی نے بتایا تھا کہ فریقین اس ملاقات کے لیے ایک مناسب تاریخ پر بات چیت کرتے رہے۔ دائیں بازو کے سخت گیر یہودی قوم پرست رہنما نے اسرائیلی وزارت عظمیٰ کا عہدہ 13 جون کو سنبھالا تھا۔ انہیں ان کی مخلوط حکومت میں شامل اعتدال پسند بائیں بازو اور عرب جماعت کی حمایت حاصل ہے۔ اس سے قبل ان کے پیش رو نیتن یاہو 15 سال تک وزیر اعظم رہے تھے۔